बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैंने आज तक किसी मर्द को नहीं देखा, ना किसी ने मुझे छुआ, लेकिन मैं 18 साल की उम्र से ही हर साल हामला हो जाती हूँ। लेकिन कैसे? सुनकर आप भी तौबा करेंगे। लाला मूसा गांव का एक सच्चा वाकया। मैं इस वक्त 18 बरस की हूँ, तो मेरे साथ कुछ ऐसा नागवार वाकया गुजरने लगा कि मैं आज सोच कर भी कांप जाती हूँ। मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं फिर से आज उल्टियाँ करने लगी और पेट पकड़कर दर्द से तड़पने लगी। जब मेरी आंटी मेरे पास आई और एक लेडी डॉक्टर से मेरा मुआयना करवाने लगी, तो उसने कुछ दवाएं लिख कर दी और शायद एक दवाओं का पर्चा मेरी आंटी को दिया और कुछ अंग्रेजी में बातें करने लगी और चली गई। उस दिन से मेरी वो आंटी जिन्होंने मेरी पैदाइश से 18 बरस की उम्र तक पाल पोस कर बड़ा किया था, वो मेरा अब पहले से ज़्यादा ख्याल रखने लगी थी। मुझे फल फ्रूट खिलाती, दवाइयाँ वक्त पर देती और मेरी हर तरह से देखभाल करती थी। लेकिन ये मेरे साथ पहली बार हो रहा था जब उनका इतना बदला हुआ रवैया मुझे देखने को मिला। ऐसा नहीं वो मेरे साथ कोई बुरा बर्ताव करती थी, बस न जाने क्यों वो मुझे कभी घर से बाहर ही नहीं जाने देती थी और ना ही हमारे घर में कोई आता जाता था। मैं बचपन से इसी तरह घर में बंद कैदी बनकर ही बड़ी हुई, लेकिन घर में ही कामकाज के लिए आंटी ने एक मुलाजमा रखी हुई थी जो सुबह से रात हमारे घर का तमाम काम करती और चली जाती। मैं दिन भर उससे ही बोल चाल कर अपना दिल बहला लेती थी। मुझे अपने बारे में सिर्फ इतना पता था कि मैं एक यतीम थी। मुझे आंटी ने बचपन में ही गोद ले लिया था। लेकिन मेरी एक बात समझ नहीं आती। मेरी आंटी तो मुझे बहुत पढ़ी लिखी और कामयाब खातून लगती थी और उनका पहनावा ओढ़ावा भी हम जैसा नहीं था, लेकिन वो फिर भी इस गांव में जिसका नाम लाला मूसा है रहती हैं, एक छोटे से घर में। या शायद मुझे ही इस घर में रखा गया था, क्योंकि वो खुद तो सुबह सवेरे ही गाड़ी में बैठकर चली जाती थी और रात घर लौटती थी। लेकिन सुबह जाते वक्त वो अपना हुलिया मजलूमों वाला रखती और रात जब घर आती तो वो एक बड़ी सी चादर में छुपी होती और उनका हुलिया अंग्रेज़ों वाला होता था। लेकिन मैं बिल्कुल अनजान थी कि जब औलाद ना होने के बाइस उन्होंने मुझे गोद लिया था और उनका कहना ये था कि इस दुनिया में उनका कोई नहीं है, उनके शौहर भी मर चुके हैं, इसलिए सहारे के लिए तुम्हें अपनी बेटी बनाकर पालना चाहती हूँ। लेकिन भला अपनी बेटी को भी कोई इस तरह कैदी बनाकर पालता है? ना मुझे पढ़ाया लिखाया और ना मेरा कोई इस घर से बाहर दुनिया से कोई राब्ता रखा। मेरी तबीयत फिर बिगड़ने लगी। मैं वॉशरूम गई तो मुझे फिर से उल्टियाँ हो रही थी और अपने पेट में कुछ हरकत सी महसूस होने लगी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। पिछले 4 महीने से मेरी तबीयत में कोई भी सुधार क्यों नहीं आ रहा था। फिर अचानक एक रोज़ किचन में खड़ी मुलाजमा, जो कि शादीशुदा अच्छी उम्र की थी, मैंने उससे कहा, मुझे मीठा खाने को दिल कर रहा है, तुम कुछ बना दो। वो कहने लगी, बाजी एक बात कहूँ, छोटा मुंह बड़ी बात। बाजी मुझे तो मामला कुछ और ही लगता है, आपका इस तरह तबीयत ख़राब हो जाना। लेकिन ये सब तो अक्सर उन ख़वातीन के साथ होता है जो उम्मीद से होती हैं, लेकिन आप तो कंवारी। ये सुनकर मेरा दिल धक से रह गया कि ये मुलाजमा जो कह रही है क्या वो सच है, लेकिन कैसे? मुझे सोच सोच कर टेंशन होने लगी थी। जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे मेरा पेट भी बढ़ने लगा था। मैं ये देख देख कर अंदर से परेशान होने लगी थी। अगर उस मुलाजमा की बात सच हुई तो? क्योंकि मेरे लाख इनकार करने पर भी वो मुझे ज़बरदस्ती दवाइयाँ पाबंदी से खिलाती थी और मेरी सेहत का ऐसे ख्याल रखती जैसे मैं वाकई कोई मरीज़ हूँ। लेकिन मेरा डर सही साबित होने लगा। आहिस्ता आहिस्ता मेरा पेट बढ़ता गया और मुझे अंदर हरकत महसूस होने लगी। और एक रात जब मेरे ज़ोर से दर्द हुआ तो मैं दर्द से तड़प उठी और चीखने चिल्लाने लगी। लेकिन उस वक्त ना तो मुलाजमा थी जो मेरे काम आती और ना ही मेरी वो आंटी। लेकिन जब मैंने बामुश्किल घर के फ़ोन से आंटी को कॉल किया और उन्हें अपनी बिगड़ती हुई तबीयत का बताया, तब मैं तो हैरान ही रह गई। कुछ ही देर में वो उसी लेडी डॉक्टर को मेरे पास ले आई और उनकी बातें सुनकर मेरी जान ही निकल गई। जब उस डॉक्टर ने कहा, बीबी फौरी बच्चा पैदा करवाना होगा, इस वक्त इस लड़की की हालत ठीक नहीं और बच्चे की जान को खतरा भी हो सकता है। उस पर आंटी ने बिला झिझक जवाब दिया तो मेरे कान फट पड़े कि वो कह रही थी, इस लड़की को चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन इस आने वाले बच्चे की जान बच जानी चाहिए, क्योंकि मेरे लिए बच्चे की जान बहुत कीमती है। और कुछ ही देर में वाकई मैंने एक नन्ही सी जान को जन्म दे दिया। वो शायद लड़का था, लेकिन जन्म देते ही आंटी उस बच्चे को फ़ौरन ही ले गई और डॉक्टर के बाकी मराहिल से मुझे गुजरना पड़ा। अगली सुबह मैं अपने बिस्तर में थी, मेरी आंखों में आंसू ही थे, जब छुपकर मुलाजमा मेरे पास आई और मुझे देखकर काफ़ी परेशान होने लगी और बोली,
बाजी आपके साथ क्या हुआ है? आप यहाँ इस तरह बिस्तर में, सब खैरियत तो है ना? लेकिन मैं खामोश रही। मैं उस वक्त सिर्फ सदमे में थी और कल रात जो कुछ हुआ सिर्फ उस बारे में सोच रही थी। इतने में वो मुलाजमा कहने लगी, आज मालकिन ने बहुत ज्यादा खाने पीने का एहतमाम करने को कहा है। लगता है आज कोई उनके बड़े मेहमान आ रहे थे और कुछ ही देर में वो मेहमान आ चुके थे। मैंने मुलाजमा से कहा, वो जाकर मेहमान की खिदमत करे, हम बाद में बात करेंगे। अभी इस वक्त अगर आंटी ने हमें साथ देख लिया तो गजब हो जाएगा। ये सुनकर मुलाजमा डर कर वहाँ से चली गई थी। लेकिन कुछ ही घंटों में मुझे बच्चे की रोने की आवाज़ें महसूस हुई तो मेरा दिल तड़प उठा। मेरा दिल करने लगा कि मैं बस जाते ही अपने बच्चे को सीने से लगा लूं। उसके रोने की आवाज़ें मुझे मुसलसल बेचैन करने लगी थी। लेकिन कुछ देर बाद वो आवाज़ों का शोर बंद हो गया और मैं सब्र करके बैठ गई थी। सुबह जब आंटी घर में मौजूद नहीं थी और वो मुलाजमा काम करने आई तो मेरी हालत देखकर मुझसे फिर कहने लगी, सब खैरियत है ना? मैंने फिर से उसे कहा, हाँ सब ठीक है, सब खैरियत है। क्योंकि शर्म के मारे उसे कुछ भी नहीं बताना चाहती थी, क्योंकि खुद समझ नहीं आ रहा था कि जो सब मेरे साथ हुआ था वो सब कैसे। मैंने उस मुलाजमा से कहा, तुमने कल देखा आंटी के पास कौन मेहमान आए थे? वो कौन थे? क्या बातें हुई उन लोगों के बीच? मुझे बहुत हैरत हुई जब मुलाजमा कहने लगी कि पता नहीं, मैंने तो बाहर से ही खाना पीना दे दिया था, क्योंकि मालकिन अकेले ही अंदर उन लोगों के साथ कुछ बातचीत कर रही थी। अंदर से कमरा बंद था, मुझे इस बारे में कोई इल्म नहीं। लेकिन हाँ, घर के बाहर एक बहुत बड़ी गाड़ी खड़ी थी। कल जो लोग आए वो बहुत ही बड़े घराने के लग रहे थे और अमीर भी। मैं ठीक से चल भी नहीं पा रही थी जब मुलाजमा मुझे अजीब सी नज़रों से घूरने लगी थी। मुझे बहुत बेचैनी होने लगी और दूसरी तरफ शर्मिंदगी भी कि वो न जाने मेरे बारे में क्या सोच रही होगी। बहरहाल वो चुप रही और चली गई। इस बात को कुछ महीने गुजर चुके थे। सब कुछ पहले की तरह नॉर्मल हो गया था। लेकिन मेरे साथ जो कुछ हुआ मुझे इस बात का अब तक कोई इल्म नहीं था और आंटी से जब जब मैंने इस बारे में पूछने की कोशिश की तब तब उनका बदला हुआ रवैया मुझे देखने को मिला। आंटी शायद अब पहले जैसी नहीं रही थी। वो भी मुझे अजीब नज़रों से देखती थी और मेरे सवाल करने पर मुझे डरा धमकाकर चुप करवा देती थी। क्या इस सब में मेरा कसूर था? लेकिन कैसे? इस बात को 1 साल गुजर गया था और सब कुछ पहले की तरह हो गया था। मैंने खुद को संभाल लिया था, लेकिन वो बच्चे के रोने की आवाज़ें अब भी मेरे कानों में सुनाई देती थी। कुछ दिनों बाद मैं अपने कमरे से निकल रही थी जब मेरी आंखें फटी रह गईं। दरवाजे पर एक बहुत बड़ी गाड़ी खड़ी थी। एक अंग्रेज औरत आंटी के साथ अंग्रेजी में गुफ्तगू कर रही थी और आंटी के हाथ में एक लिफाफा दे रही थी। पता नहीं आंटी ने खुद पढ़े लिखे होने के बावजूद भी मुझे औलाद के नाते पाला, लेकिन अनपढ़ रखा। मुझे अंग्रेजी बोलते हुए लोगों को देखकर बहुत अच्छा लगता था। मेरा भी दिल करता मैं भी पढ़ती लिखती और बाहर की दुनिया के रंगीन नज़ारों से लुत्फानंदोज होती। लेकिन मेरी किस्मत में तो कुछ और ही लिखा था। एक रात फिर मेरी तबीयत बिगड़ने लगी और मेरा जी घबराने लगा। मैंने परवाह नहीं की, हो सकता है कुछ खाने पीने से मेरी हालत बिगड़ रही है। लेकिन जब मुझे फिर से उल्टियाँ होने लगीं और तबीयत पहले से ज़्यादा बिगड़ने लगी तब मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा कि कहीं मैं फिर से। लेकिन कैसे मुमकिन कि मैं। अगले दिन जब आंटी से मैंने अपनी तबीयत का जिक्र किया तो आंटी के तो रंग और ही बदल गए। वो तो मेरी सगी माँ से भी ज़्यादा मेरी देखभाल करने लगी और फिर से एक दिन उसी लेडी डॉक्टर को लाकर मेरा चेकअप करवाया। लेकिन मैं फिर बेबस अंग्रेजी में गुफ्तगू नहीं समझ सकी। जब आंटी और उस डॉक्टर के बीच कुछ बातचीत हुई उसने फिर से दवाइयों का पर्चा आंटी के हाथ में दिया और चली गई। अब तो रोज़ आंटी मुझे 1 गिलास दूध, फ्रेश जूस, ताज़ा फल फ्रूट और हर वो चीज़ लाकर देती जो मैंने कभी खाए ही नहीं। मेरे लिए नए कपड़े, नई नई ज़रूरत का हर सामान और मेरे सर पर हाथ फेरते हुए कहती, मेरी बेटी तुझे कोई भी चीज़ की ज़रूरत हो मुझसे कह देना, मैं खुद अपनी बेटी रानी को ला कर दूंगी। मुझे ये सुनकर बहुत ही हैरत होती और साथ साथ ताज्जुब भी कि कभी कभी तो वाकई नाम की तरह मेरे साथ रानी जैसा बर्ताव किया जाता और कभी मैं सिर्फ नाम की रानी बनकर ही रह जाती थी। लेकिन वो मुलाजमा जो सुबह से शाम तक मेरे साथ लगी रहती, मुझे खुश करने की कोशिश करती रहती और मेरा बहुत ख्याल रखती, लेकिन कुछ दिनों से उसने भी मेरे साथ अकेले में बातचीत करना बंद कर दी थी। मुझे लगा आंटी के डर से शायद, लेकिन बात तो ये भी कुछ और ही साबित होनी थी। बहरहाल मैंने भी अच्छी ज़िंदगी के लम्हात समझकर अपनी संजानी सी खुशियों में जीना शुरू कर दिया था। मैं भी खूब मज़े मज़े के खाने खाती,
پھل فروٹ اور جو کہتی آنٹی میرے لیے فوراً ہی لے آتی۔ مجھے بھی ان سب چیزوں کی عادت سی ہونے لگی تھی، لیکن مجھے ایک ڈر، خوف جو اندر سے کھائے جا رہا تھا کہ اندر وہی حرکت، وہی میری طبیعت میں بدلاؤ اور وہی الٹیاں۔ لیکن یہ سب پھر سے میرے ساتھ، اور روز آنٹی کا مجھے آ کر خود زبردستی وہی دوائیاں پابندی سے کھلانا اور میرے کچھ بھی پوچھنے پر آنٹی کا کوئی جواب نہ دینا مجھے پھر سے بے چین کرنے لگا۔ میں بہت ہی گھبرانے لگی تھی کہ یہ سب جو کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے وہ کیوں اور کیسے۔ دن تیزی سے گزرنے لگے تھے، میری طبیعت دن بدن بگڑنے لگی تھی اور ساتھ ساتھ الٹیاں۔ ملازمہ بھی یہ سب میرے ساتھ ہوتا پورا دن دیکھتی رہتی، لیکن نہ میں شرم سے اسے کچھ کہہ پاتی تھی اور نہ وہ مجھ سے شرم کے مارے کچھ پوچھتی۔ نہ جانے وہ میرے بارے میں کیا کیا سوچتی ہوگی۔ میں بھی دن بھر اپنی طبیعت کو بگڑے دیکھ کر بے چین ہونے لگتی تھی، اور میرا وہ بڑھتا ہوا پیٹ جو 6 ماہ کے بعد مجھے اندر سے وہی پہلے جیسی حرکت محسوس کروانے لگا تھا۔ کیا میرے پیٹ میں پھر کوئی ننھی جان پل رہی تھی؟ لیکن میں تو کنواری، پھر یہ سب میرے ساتھ کیسے ہو رہا تھا؟ ایک روز میں نے ملازمہ سے کہا، کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کنواری لڑکی بنا مرد کے کیسے ماں بن سکتی ہے؟ میری بات سن کر وہ ملازمہ کانوں کو ہاتھ لگانے لگی کہ توبہ توبہ ہے باجی، آپ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں، اور آپ یہ سب مجھ سے کیوں پوچھ رہی ہیں؟ اور بھلا بنا مرد کے کوئی عورت کیسے حاملہ، اور آپ تو کنواری لڑکی کی بات کر رہی ہیں؟ میں اس وقت بہت خوف میں تھی کیونکہ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میرے پیٹ میں پھر ایک بچہ ہے۔ میں نے ملازمہ سے کہہ کر ساری بات کی معلومات لینے کی کوشش کی، لیکن ملازمہ بھی بہت ڈری اور سہمی ہوئی لگ رہی تھی۔ وہ شاید مجھ سے کچھ چھپا رہی تھی یا پھر بتانا ہی نہیں چاہ رہی تھی، لیکن میں اسی کشمکش میں مبتلا تھی کہ میرے ساتھ یہ سب کیسے۔ اور دوسری طرف آنٹی ہر مہینے اس لیڈی ڈاکٹر کو میرے چیک اپ کے لیے ساتھ لاتی اور بہت خوش نظر آتی، لیکن جب میں نے آنٹی سے یہ بچہ میری کوکھ میں کیسے، تو آنٹی ایک زوردار تھپڑ میرے منہ پر مارتی اور مجھے غصے سے گھور کر دیکھتی کہ پہلے خود غلطی کر کے بیٹھتی ہے اور پھر مجھ سے سوال کرتی ہے۔ پتہ نہیں میرے صبح گھر سے جانے کے بعد کن کن غیر مردوں کو گھر بلاتی ہے، اور تو اور مجھ سے سوال کرتی ہے، بلکہ تجھے تو میرا شکر گزار ہونا چاہیے کہ میں تیرا چپ چاپ ساتھ دے رہی ہوں۔ یہ سن کر تو میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی کہ آنٹی یہ سب میرے بارے میں کیسے کہہ سکتی ہیں۔ میں نے روتے ہوئے اتنا ضرور پوچھا، آنٹی کیا آپ کو لگتا ہے میں یہ سب کر سکتی ہوں؟ تو آنٹی نے مجھے جواب دیا، یقین کیسے نہ کروں، جبکہ شاہانہ نے تجھے خود گھر پر غیر مردوں کو بلاتے ہوئے دیکھا ہے اور تو شاہانہ کو چھٹی دے دیتی ہے۔ اس دن میں نے روتے ہوئے غصے سے اس ملازمہ شاہانہ کو آواز لگائی اور کہا، تم نے یہ سب فضول خرافات آنٹی سے کیوں کہے؟ وہ ڈرتے ہوئے مجھ سے نظریں چرا رہی تھی، لیکن جب اس نے کہا، ہاں یہ سچ ہے، آپ مجھے چھٹی دیتی ہیں اور گھر پر نہ جانے کیسے کیسے مردوں کو بلاتی ہیں، یہ سن کر تو میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ پہلے میری ماں جیسی آنٹی نے یہ سب کہا جو مجھے اولاد مانتی ہیں، اور اب میری سب سے قریبی دوست بھی۔ اس ملازمہ کو میں اپنی بہت اچھی دوست مانتی تھی کیونکہ یہی ملازمہ میری تنہائی کی ساتھی بنی تھی، لیکن یہ دونوں ہی مجھ پر اتنا بڑا الزام لگا رہی ہیں۔ آخر کیوں؟ میں چیختی چلاتی رہی کہ یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب جھوٹی باتیں ہیں، میں نے ایسا کوئی گناہ نہیں کیا، لیکن وہ دونوں تو میرے پر ہی الزامات لگا کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ میں رات بھر روتی رہی، اپنی قسمت کو دوش دیتی رہی، لیکن یہاں اس قید کی زندگی میں میرے سچ کا ساتھ دینے والا کوئی بھی نہیں تھا۔ مجھے سوچ سوچ کر اپنے اوپر گھن آنے لگی تھی کہ میں یہ سب کیسے کر سکتی ہوں۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح 9 ماہ جب پورے ہوئے تو میری حالت بگڑنے لگی اور میں درد سے تڑپ اٹھی۔ ٹھیک 1 سال پہلے میرے ساتھ یہی سب ہوا تھا، اور آج پھر سے میں رونے چیخنے چلانے لگی۔ ادھر ملازمہ نے فوراً آنٹی کو فون کر کے میری طبیعت کا بتایا، لیکن حیرت ہے، آنٹی کے آنے سے پہلے ہی وہ ملازمہ مجھے سال میں اکیلا چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ کچھ دیر بعد آنٹی پھر وہی ایک لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ میرے پاس آئیں اور وہی چیزیں میرے ساتھ اس ڈاکٹر نے دہرائیں جو پہلے بھی میرے ساتھ ہوئی تھی، اور کچھ ہی دیر میں درد سے تڑپ تڑپ کر میں زور زور سے چیخیں مارنے لگی۔ پھر مجھے تھوڑا سکون محسوس ہونے لگا اور تھوڑی دیر میں میرے کانوں میں پھر سے رونے کی آوازیں آنے لگیں اور میں نے ایک ننھی جان کو جنم دیا۔ ڈاکٹر نے آنٹی کی گود میں دے کر کہا، بیٹی ہوئی ہے، لیکن یہ سن کر تو آنٹی منہ بنانے لگی کہ اچھا بیٹی ہوئی ہے، خیر کوئی بات نہیں، اس بار زیادہ نہیں کم ہی صحیح۔ لیکن میرے ہاتھ پیر بری طرح کانپ رہے تھے کہ میں نے پھر سے ایک بچی کو جنم دیا ہے۔ اس بار کی طرح پھر ذہن میں ایک سوال تھا، کیسے؟ تھوڑی دیر میں آنٹی بچی کو لے کر چلی گئیں
और मैंने ना ही पिछली बार अपने बच्चे को एक नज़र भर के देखा था और ना ही अब अपनी बच्ची को पल भर के लिए देखा। मेरी हालत थोड़ी बेहतर हुई तो मैं बिस्तर में आराम के लिए लेट गई थी। सुबह जब वो मुलाजमा आई तो वो फिर से खाना बनाने के इंतजामात में लग गई। लगता है आज आंटी के फिर कोई ख़ास मेहमानों की आमद थी और फिर से कमरा बंद और अंदर उन मेहमानों और आंटी के बीच जो कुछ हुआ वो कोई नहीं जानता था। ना उस मुलाजमा को इस बात की कोई खबर हुई। मुलाजमा भी मुझसे नज़रें चुराने लगी थी और ना ही मुझसे मिलती जुलती। वो बस सुबह से शाम अपने कामकाज में लगी रहती और फिर मुझसे मिले बिना ही चली जाती। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि वो कौन औरतें हैं जो आंटी से मिलने आती थीं और आंटी को वो लिफाफा देकर चली जाती थीं और फिर मैं उम्मीद से होती और 9 महीने बाद बच्चों को जन्म देती, और ये सब बिना मर्द के, जबकि मैं खुद भी एक कमारी लड़की थी। मैंने ना तो कभी किसी मर्द को देखा था और ना ही कभी किसी मर्द ने मुझे छुआ था। फिर भी 18 बरस की उम्र से ही मैं हर साल एक बच्चे को जन्म देने लगी थी। मेरे साथ यही सब पिछले बरस से हो रहा था और मैं अब तक 5 बच्चों को जन्म दे चुकी थी। लेकिन अब बस मैं थक चुकी थी। मुझे ये सब जानना ही था कि ये गुनाह वाकई मुझसे सरजद हो रहा है या फिर कोई मेरे साथ ये सब, लेकिन ऐसे भला कैसे मुमकिन हो सकता था। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे उस मुलाजमा पर भी शक होने लगा था, कहीं वो मेरे साथ कुछ गलत। लेकिन इस साल जब मैं हामला हुई तो मैंने पूरी नज़र मुलाजमा पर रखी हुई थी, लेकिन उसकी कोई भी ऐसी नागवार हरकत मुझे देखने को नहीं मिली थी। लेकिन इस बार भी एक अंग्रेज़ औरत आंटी से मिलने हमारे घर आई थी और मैं कुछ ही दिनों में हामला हो गई थी। और तो और 5 बच्चों के जन्म देने के बाद भी आंटी से मिलने कुछ मेहमान आते थे। मुझे अब अपने साथ हुए इस गुनाह को अपने सर से मिटाना ही था और सारा सच जानना ही था कि ये सब मेरे साथ किस तरह मुमकिन हुआ। मैं इस बार भी हामला थी और आंटी का वही रवैया मेरे साथ, वो वही लेडी डॉक्टर को मेरे पास हर महीने चेकअप के लिए ले आती थी। लेकिन इस बार मुझे आंटी कुछ लेडी डॉक्टर की बातचीत करने के बाद से काफ़ी परेशान और घबराई घबराई लग रही थी। फिर एक दिन मैंने आंटी को मुलाजमा से बातचीत करते सुना तो वो उसे कुछ डरा धमका रही थी और कह रही थी, तुम रानी की पूरी देखभाल करना और कोई भी कमी नहीं छोड़ना, क्योंकि इस बार अगर उसे कुछ हो गया तो गज़ब हो जाएगा। रानी तो मेरे लिए एक सोने की चिड़िया है, चिड़िया। अगर वो मर गई तो मैं तो कहीं की नहीं रहूँगी। मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। लेकिन जब मुलाजमा ने आंटी से कहा कि मालकिन, क्या मैं एक सवाल कर सकती हूँ? वो बोली, क्या? तो शहाना ने कहा, रानी तो कंवारी है, लेकिन बिना मर्द के वो हर साल बच्चे कैसे जन्म दे रही है? जबकि मैं इतना तो जानती हूँ कि रानी के पैदा होने वाले बच्चों के साथ आप क्या करती हैं, लेकिन ये मुमकिन भला कैसे? ये सुनकर आंटी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और कहने लगी, चुप करो और जाकर अपना काम करो। तुम्हें पहले ही अपना मुंह बंद रखने की मैंने बहुत बड़ी रकम दी है, लेकिन ये सब तफसील बताना मैं तुम्हें ज़रूरी नहीं समझती। मुझे आंटी और मुलाजमा की बातें सुनकर सब समझ आ गया था कि ये दोनों मिली हुई हैं, लेकिन ये मेरे साथ ऐसा क्या कर रही हैं और साथ साथ आंटी मेरे इन पैदा होने वाले बच्चों के साथ क्या करती? मुझे कोई खबर नहीं थी। मैं तो बदनसीब इन बच्चों की शक्ल तक नहीं देख पाई। बस उनकी वो रोने की आवाज़ें आज भी मेरे कानों में जब गूंज उठती हैं तो मेरा दिल तड़प उठता है। जो भी हो, आखिर मैं इन बच्चों को 9 महीने अपनी कोख में रखकर तकलीफ़ों से आरास्ता हो रही थी और बच्चों से वो अनजानी मोहब्बत मुझे उनसे मिलने के लिए एक बार देखने के लिए बेचैन कर रही थी। एक दिन मैंने उस मुलाजमा के आगे आंटी की गैर मौजूदगी में हाथ जोड़कर कहा, प्लीज़ शहाना, प्लीज़ मुझे कुछ तो बताओ, आखिर ये सब मेरे साथ कैसे होता है? वो मुलाजमा मुझसे नज़रें चुराने लगी और डरने लगी और घबराती हुई कहने लगी, बाजी मुझे माफ़ कर दें प्लीज़, ये सब मैंने जानबूझकर नहीं किया। हाँ, मैं जानती हूँ कि आप हामला होती हो और बच्चे भी जन्म देती हो, लेकिन इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं जानती, क्योंकि जब एक बार आपकी हालत बिगड़ी थी मैं समझ गई थी, लेकिन मालकिन ने मुझे उस वक्त छुट्टी दे दी थी और ख़ुद घर में एक लेडी डॉक्टर को लाकर आपसे बच्चा पैदा करवाया था। जब मैंने छुट्टी नहीं की थी बल्कि इसी घर में छुपकर ये सब देखा था, लेकिन जब अगले दिन मैंने मालकिन से सवाल किया तो उन्होंने मुझे मुंह बंद रखने की मेरे घर वालों को बहुत बड़ी रकम दी थी और मेरा शौहर तो है ही लालची। वो खुशी खुशी लालच में आकर सारे पैसे हड़प कर गया और मजबूरन मुझे अपना मुंह बंद रखना पड़ा। लेकिन हाँ बाजी, एक बात है, इससे पहले वो मुझे कुछ बताती, वहाँ आंटी आ गई और शहाना को देखकर आंखें दिखाने लगी। वो बेचारी डरती डरती वहाँ से चली गई और मैं फिर सच जानने से कासिर हो गई थी। इस बार मेरी तबीयत में कोई सुधार नहीं बल्कि पहले से भी ज़्यादा बिगड़ने लगी थी। और तो और जब मेरी तबीयत इस बार 6ठे महीने में ही इतना बिगड़ने लगी थी कि मैं खुद तो परेशान थी ही,
ساتھ ساتھ میری آنٹی مجھ سے زیادہ وہ کال پر اس ڈاکٹر سے رابطے میں تھی، لیکن وہ ڈاکٹر جو ہر بار میری ڈیلیوری گھر میں ہی کرتی تھی وہ چھٹیوں پر ملک سے باہر گئی ہوئی تھی، اور میری حالت دیکھ کر معلوم ہو رہا تھا کہ مجھے ہسپتال میں داخلے کی سخت ضرورت ہے۔ لیکن جب میری حالت بہت ہی بگڑ چکی تھی، میں درد سے کانپ اٹھی اور تڑپنے لگی تو میری ملازمہ نے آنٹی کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور کہنے لگی، مالکن پلیز رانی کو ہسپتال لے جائیں، کہیں ایسا نہ ہو یہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ یہ سن کر آنٹی کے تو ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ وہ فوراً ہی اس لیڈی ڈاکٹر سے بات چیت کرنے لگیں اور میری ساری رپورٹس جمع کر کے مجھے گاڑی میں ڈال کر فوراً ایک بہت بڑے ہسپتال لے گئی تھی، جہاں مجھے فوری داخل کر لیا گیا اور آنٹی کو وہاں کے ڈاکٹروں نے فوری آپریشن کے لیے آگاہ کیا اور میرے آپریشن کی تیاریاں ہونے لگیں۔ ادھر چھٹے مہینے میں ہی مجھے ڈیلیوری کا درد ہونے لگا تھا۔ میں بہت ڈری اور سہمی ہوئی تھی، نہ جانے اس بار کون سی نئی مصیبت میرے سر آنے کو تھی۔ لیکن جب مجھے آپریشن کے لیے لے جایا گیا اور اس سے پہلے میرے سارے ٹیسٹ کروائے گئے، تب ہسپتال والوں نے صاف انکار کر دیا کہ ہم اس لڑکی کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے، یہ تو پولیس کا معاملہ ہے۔ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا میرے ساتھ یہ سب کیا ہونے والا تھا۔ پولیس کا معاملہ میرے حاملہ ہونے سے آخر کیوں؟ پھر سے ہزاروں سوالات میرے دماغ میں چل رہے تھے۔ میں درد سے تڑپ رہی تھی، لیکن کچھ ہی گھنٹے میں وہاں شہانہ ایک لیڈی پولیس کے ہمراہ پہنچ چکی تھی۔ اس وقت آنٹی بالکل چپ چاپ اور خاموش کھڑی تھی، جن کے چہرے سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ ان کی کوئی چوری پکڑی گئی ہے اور بہت ڈری اور گھبرائی ہوئی تھی۔ وہ ملازمہ کو گھورنے لگی تھی اور غصے میں شہانہ کا ہاتھ پکڑ کر اسے ایک کونے میں لے گئی تھی اور پوچھنے لگی کہ تمہیں کس نے کہا تھا یہاں پولیس کو لے آؤ؟ اس پر شہانہ کہنے لگی، بس بہت ہوا مالکن، اس وقت سب سے زیادہ ضروری رانی کی جان بچانا ہے۔ بھلے رانی آپ کے لیے کچھ نہیں، لیکن میرے لیے میری سگوں سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے۔ میں مانتی ہوں آج رانی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں بھی کہیں نہ کہیں ذمہ دار ہوں، کیونکہ چند پیسوں کی لالچ میں بھی مجبور ہو گئی تھی، لیکن آج نہیں، آج میں آپ کا نہیں رانی کا ساتھ دوں گی، اسے انصاف دلا کر رہوں گی۔ مجھے یہ سب سن کر بہت حیرت ہوئی کہ ملازمہ یہ سب کیا کہہ رہی ہے، کیا وہ جان چکی ہے میرے ساتھ یہ سب کیسے ہوا؟ اور وہ پولیس پھر کچھ ہی دیر میں ایک پولیس والی نے ڈاکٹروں کے ساتھ مل کر کچھ بات چیت کی اور کچھ دیر بعد پولیس کے کہنے پر ڈاکٹروں نے میرا آپریشن شروع کر دیا، اور 2 گھنٹے بعد جب مجھے ہوش آیا تو ملازمہ شہانہ میرے پاس بیٹھی ہاتھ جوڑ جوڑ کر معافی مانگ رہی تھی اور کہنے لگی، باجی آپ کا بچہ نہیں بچ سکا، لیکن آپ کی جان بچ گئی، خدا نے آپ کو دوسری زندگی سے نوازا ہے، آپ کو خدا کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ اس پر میں نے کہا، لیکن شہانہ وہ آنٹی اور وہ پولیس وہ سب کیا ہو رہا تھا؟ شہانہ کہنے لگی، تم باجی ٹھیک ہو جاؤ، پھر میں تمہیں پوری تفصیل بتاؤں گی، اور آپ کی آنٹی کو ان کے کیے کی سزا مل چکی ہے، وہ گرفتار ہو چکی ہیں، انہیں پولیس لے گئی، انہوں نے خود تو گناہ کیا، ساتھ ساتھ آپ کو بھی اپنے ساتھ اس گناہ میں اپنا حصے دار بنائے رکھا۔ یہ سن کر تو میرے اوپر قیامت ٹوٹ پڑی تھی کہ شہانہ یہ کون سے گناہ کی بات کر رہی ہے، لیکن میری طبیعت اس وقت بہت ناساز تھی۔ تقریباً 1 ہفتے بعد جب ہسپتال سے میں گھر آئی تو میں نے اللہ سے رو رو کر اپنے گناہ کی معافی مانگی، جو میں نے جانے انجانے میں کیا۔ وہ یہ کہ ملازمہ نے جب مجھے بتایا کہ آپ کی آنٹی نے آپ کو گود نہیں، ایک مقصد کے تحت ہی آپ کو کہیں دور شہر سے اغوا کر کے یہاں لالا موسیٰ گاؤں میں لائی تھی، اور آپ جب 18 برس کی ہوئیں تو آپ سے سروگیسی کا عمل کروایا، اور ایک بار نہیں بار بار میں نے اسے گھور کر دیکھا تو وہ کہنے لگی، آپ کی آنٹی نہ خود مسلمان تھی اور نہ ہی ان کے وہ انگریزی مہمان، وہ ان کے پاس آتے تھے اور انہیں لفافے میں کچھ دے کر جاتے تھے، اور وہ لیڈی ڈاکٹر بھی خود انگریز تھی، وہ بھی رات آپ کے ساتھ جب آپ کو رات کے کھانے میں نیند کی دوا دے کر بے خبر سلایا جاتا تھا تو آپ کی باڈی میں وہ عمل کروایا جاتا جس سے کسی اور کا حمل آپ کی باڈی میں ٹرانسفر ہو جاتا تھا، اور ایسا ہم مسلمان میں یہ سب کرنا حرام ہے، لیکن غیر مسلموں کے لیے یہ سب عام بات ہے۔ یہ وہ جوڑے ہوتے ہیں جن کی عورتوں کو اپنی باڈی میں حمل رکھنے سے مسائل پیش آتے ہیں، اس لیے وہ کسی اور خواتین کی باڈی میں یہ عمل کر کے اپنے بچوں کو جنم دلواتے ہیں، اور ٹھیک ایسا ہی آپ کی آنٹی نے یہ سب پیسوں کے لیے کیا، اور اس کی وہ ان انگریزوں سے خوب بھاری رقم وصول کرتی تھی، اور تمہیں بار بار ہر سال حاملہ ہو جانا پڑتا تھا۔ وہ بچہ تمہارے اندر پرورش پا کر جب اس دنیا میں آ جاتا تو وہ ان انگریز جوڑوں کو دے دیتی تھی، اور وہ خوشی خوشی ان بچوں کو لے جاتے تھے، اور اس طرح تم کنواری ہونے کے باوجود بھی کسی مرد کے بغیر ہی بچوں کو پیدا کرنے لگی، اور یہ راز ہی رہا۔ میں نے شہانہ سے پوچھا، تمہیں اس بات کا کب پتہ چلا؟ تو شہانہ کہنے لگی،
جب میں نے مالکن اور اس لیڈی انگریز ڈاکٹر کی باتیں فون پر سنی تو انہوں نے تمہاری جان کو خطرہ بتایا تھا، کیونکہ تمہاری باڈی اب اس قابل نہیں کہ اس سے زیادہ اور اب اس عمل کو جاری رکھ سکتی، اس لیے تمہاری جان اس بار خطرے میں تھی۔ اور بس مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا اور میں نے جا کر پولیس کو جب یہ سب بتایا اور پولیس نے تمہاری ساری رپورٹس دیکھ کر ہسپتال کے ڈاکٹروں سے رجوع کیا تو یہ بات سچ ثابت ہوئی، اور پولیس اس غیر قانونی کام جو ہمارے مسلم ملک پاکستان میں ہو رہا تھا اس کے گناہ گاروں کو گرفتار کر کے سلاخوں کے پیچھے لے گئی، اور مجھے یقین تھا آنٹی کو تو عمر قید کی سزا ہوگی اس گناہ کے لیے، اور وہی ہوا، جبکہ اس گناہ کی سزا اگر پھانسی بھی ہوتی تو آنٹی کے لیے وہ بھی کم تھی، کیونکہ انجانے میں وہ مجھ سے اتنا بڑا گناہ کراتی آئیں اور مجھے اس خطرناک مقصد کے لیے اغوا کر کے لا کر پال پوس کر جوان کیا تھا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔